नाजरीन, माजी में मिस्र की मलका कुलपत्रा हो या फिर हाल में हसीना वाजिद हूँ, मरहुमा बेनज़ीर भुट्टो हो, या फिर माजी में दोबारा जाएं तो रूस की मलकाएं हों, किसी ने भी इस रोए ज़मीन पर इतनी तवील तरीन हुकूमत नहीं की जितनी बरतानिया की मलका एलिज़ाबेथ दोम ने की है। उन्होंने 70 साला हुकूमत करके बरतानिया पर उन्होंने रिकॉर्ड कायम कर दिया है। तो नाजरीन, अभी भी बल्कि उनकी हुक्मरानी जो पूरी दुनिया में सबसे तवील तर है, जिसका एक रिकॉर्ड कायम हो चुका है। तो नाजरीन, आज का तारीखनामा मलका एलिज़ाबेथ दोम पर है। मैं हूं अब्दुर्रऊफ रूफ़ी और आप देख रहे हैं तारीखनामा। नाजरीन, मलका एलिज़ाबेथ दोम जो 21 अप्रैल 1926 को पैदा हुई, लंदन में पैदा हुई, और इनके वालिद जॉर्ज शशम वो भी बरतानिया के बादशाह थे, और उनकी वफ़ात 1952 में हुई। और उसके बाद नाजरीन, इनको 2 जून 1953 को इनकी ताजपोशी हुई। और जब इनकी ताजपोशी हुई तो ये बरतानिया की नाजरीन उस वक्त से ये बरतानिया के दौलत मुश्तरका के तकरीबन 54 ममालिक, चर्च ऑफ इंग्लैंड, और उसके बाद ये दुनिया की तवील तरीन हुक्मरानी करने वाली खतून का एक दौर शुरू होता है। तो अगर उससे पहले अगर इसका थोड़ा सा वो देखा जाए तो नाजरीन, इनकी 1947 में जब क़याम पाकिस्तान के वक्त इनकी शादी हुई थी, और इनकी शादी शहजादा फिलिप से हुई थी। तो इसी तरह नाजरीन 2015 में इनकी हुक्मरानी को तकरीबन 70 बरस मुकम्मल हुए और उसका एक जश्न मनाया गया, यानी ये रिकॉर्ड पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है। तो इसी तरह नाजरीन, ये पाकिस्तान की भी मलका है, बल्कि पाकिस्तान में ऑफिशियली तौर पर इसको अनाउंस किया गया था कि मलका बरतानिया पाकिस्तान की भी मलका होंगी। और जब ताजपोशी की 1953 में यानी हुई थी तकरीब लंदन में, तो हमारे मोहम्मद अली बोगरा वज़ीर आज़म ने बाकायदा अपनी फैमिली के साथ उसमें शिरकत की थी, और पाकिस्तान की तरफ से भी एक ताज उनको पहनाया गया था कि आप पाकिस्तान की भी मलका हैं। तो बल्कि पाकिस्तान में 21 तोपों की सलामी भी दी गई, और इन्होंने 2 मरतबा पाकिस्तान का दौरा किया, एक 1961 यानी अयूब दौरे हुकूमत में, और दूसरा उन्होंने 1997 में यानी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत के दौर में इन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया, और वो तारीखी दौरे थे। तो नाजरीन, मलका बरतानिया जिसका असल नाम एलिज़ाबेथ अलेक्जेंड्रा मैरी है, और ये नाजरीन इसकी कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ जो यकीनन आपकी नज़र पहली मरतबा यानी कि आपके सामने आएंगे। इन पर बरतानिया में कोई कानून और वहाँ के बरतानिया के कोई कवानीन इस पर रैज नहीं होते, और चाहे ये यानी कि वहाँ पे डॉल्फिन पालें, बरतानिया में डॉल्फिन पालना मना है, या फिर ये गलत ड्राइविंग करें, या फिर इनके लिए ड्राइविंग का यानी कि लाइसेंस रखना वो भी इनके लिए ज़रूरी नहीं है। चाहे ये किसी चोर को पनाह दे दें, चाहे ये मर्डर कर दें, चाहे ये इन पर कोई टैक्स भी लागू नहीं होता। ये बरतानिया की तारीख में यानी कि जो भी हुक्मरान, जो भी मलका, जो भी बादशाह, या उससे इससे पहले भी जो तारीख रही है वो यही रही है कि बरतानिया के कवानीन में ये है कि उनकी मलका हो या बादशाह हो या कोई हो, वो टैक्स से भी मुस्तस्ना है, वो चोरी डकैती राजनी उनसे भी मुस्तस्ना है, वो किसी भी यानी कानून के ज़द में नहीं आता, और उसको गिरफ्तार भी नहीं किया जा सकता। नाजरीन, अगर आज की बात की जाए, और खैर पाकिस्तान में 1956 में जब नया आइन बना था तो उसमें बादशाहत का यानी कि वो निकाल दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान ने उसमें रहने का यानी कि दौलत मुश्तरका में रहने का फ़ैसला किया गया था कि हम दौलत मुश्तरका के ज़ेर इंतज़ाम ही चलेंगे, जो कि आज तक हम उसी के ज़ेर इंतज़ाम या ज़ेर नगू चल रहे हैं, यानी बरतानिया में आज भी। और फिर नाजरीन, सबसे बड़े की मज़े की बात यह है कि आज ऑस्ट्रेलिया
نیوزی لینڈ، جنوبی افریقہ سمیت کئی کنٹریز جن کی سربراہ آج بھی ملکہ برطانیہ ہیں، ان کے پارلیمنٹ کی سربراہ، ان کی قانونی سربراہ وہ ملکہ برطانیہ ہیں، اور ان کے وزرائے اعظم ملکہ ان کے یعنی کہ قانون کے پارلیمنٹ کے جو سربراہ ہوتے ہیں وہ ملکہ برطانیہ کی منظوری سے ہوتے ہیں، اور اسی کے سامنے حلف تک یعنی اوتھ تک لی جاتی ہے۔ بلکہ ہم نے بھی پاکستان میں جب قیام پاکستان کے بعد یعنی 1953 میں ملکہ برطانیہ بنی تھی لندن میں، تو اس اوتھ میں پاکستان کی طرف سے بھی اوتھ لی گئی تھی کہ ہم بھی ملکہ برطانیہ کے وفادار ہیں۔ تو ناظرین، ملکہ برطانیہ جن کے حوالے سے یعنی کہ ایک تاریخ رقم ہو چکی ہے کہ چاہے ماضی کا بخت نصر ہو، چاہے ذوالقرنین ہو، چاہے جتنے بھی بڑے بادشاہ ہوں، انہوں نے اپنا اقتدار تو وہ کیا، لیکن اتنی طویل حکمرانی جو ایک ریکارڈ ہے یعنی جس کی باقاعدہ ہم نے پاکستان نے توثیق کی ہوئی ہے، اس کے باوجود بھی یہ یعنی کہ آج تک یہ جاری و ساری ہے۔ البتہ ناظرین ایک چیز ہے کہ اب جو ہے موجودہ دور میں صرف 16 کنٹریز کی ان کو سربراہ یعنی ایک وقت کہا جاتا تھا کہ برطانیہ کی حکومت میں سورج غروب نہیں ہوتا، یعنی 100 سے زائد کنٹریز ان کے زیر انتظام انصرام تھے، تو اب صرف 16 کنٹریز ایسے ہیں جو براہ راست ان کے زیر نگوں ہیں، جن میں بڑے کنٹریز آسٹریلیا، نیوزی لینڈ یہ شامل ہیں۔ تو اسی طرح پھر شاہی خاندان میں کئی تنازعات بھی ہمیشہ ماضی کا یعنی ماضی اور حال میں رہے ہیں۔ اگر ماضی میں بڑے تنازعات دیکھے جائیں تو شاہی خاندان کی یعنی کہ جنسی حوالے سے بھی کئی سٹوریاں سامنے آتی رہی ہیں، خاص طور پہ لیڈی ڈیانا چارلس کی شادی ہوئی، پہلے تو ملکہ ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتی تھیں، اس کے بعد جب ایکسیپٹ کیا تو پھر چارلس اور ڈیانا کی آپس میں نہیں بنتی تھی، پھر ڈوڈی الفائڈ کے ساتھ اس کا معاشقہ، اور اس کے بعد وہ حادثہ ہو گیا۔ اسی طرح جو شہزادہ اینڈریو ہے یعنی کہ چارلس کا بھائی، اس پر بھی جنسی جرائم کے یعنی الزامات لگائے جا چکے ہیں، کئی خواتین نے لگائے ہیں، وہ بھی ہمیشہ اس کی وجہ سے بھی شاہی خاندان کو ہمیشہ یعنی کہ ان کے پر تنقید کی جاتی رہی ہے، سارا فرگوسن کی شادی ہو یا پھر اس پر جنسی الزامات ہوں، اور پھر برطانیہ کا بریگزٹ جو ہوا ہے یورپ میں، اس کے حوالے سے بھی ملکہ پر تنقید کی جاتی رہی ہے۔ اور پھر اب شہزادہ ہیری اور میگھم کی جو شادی ہوئی ہے، جس کو ملکہ نے دلی طور پر ایکسیپٹ نہیں کیا، لیکن وہ پبلک میں بہت مقبول ہو گئے، ان کی جوڑی کو دنیا بھر میں سراہا گیا، بلکہ وہ ملکہ سے اختلافات کی وجہ سے وہ امریکہ تک چلے گئے، انہوں نے شاہی محل تک چھوڑ دیا۔ تو اس کے بعد یہ ہے کہ ان کی پوری دنیا میں پذیرائی ہوئی اور ملکہ پر اس حوالے سے تنقید بھی کی جاتی رہی ہے۔ تو اسی طرح یہ ہے کہ ناظرین، ملکہ کی ایک ملازمہ میری فرانسس نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا، ملکہ کی ذاتی زندگی کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ یہ بہت ہی زیادہ حس مزاح رکھنے والی خاتون ہے، اور اس کے بعد اس میں دلچسپ یعنی واقعات، دلچسپی اور انتہائی ہمدرد خاتون ہے۔ یہ ان کے یعنی کہ جب ان کی 70ویں یعنی کہ اس کی وہ منائی گئی، سالگرہ منائی گئی، تو کیونکہ یہ دنیا کی طویل حکمرانی قائم کرنے والی خاتون ہیں۔ ناظرین، پاکستان آج بھی یہ حقیقت ہے کہ ہم نے پاکستان ہو، بھارت ہو یا یہاں کے جتنے بھی کنٹریز ہیں، انہوں نے انگلینڈ سے ہی آزادی حاصل کی تھی، بیسیکلی براہ راست انگلینڈ تھا، لیکن اس سے آزادی حاصل کرنے کے باوجود بھی آج تک پاکستان ہو، بھارت ہو، یعنی کہ سری لنکا ہو، مالدیپ ہو، بھوٹان ہو یا جتنے بھی ارد گرد کے چھوٹے کنٹریز ہیں، وہ اب بھی ملکہ برطانیہ کو اکثر کے قوانین میں، آئین میں سربراہ کے طور پر یا پھر ان کی یعنی کہ ایک اپنا کامن ویلتھ کے حوالے سے، دولت مشترکہ کے حوالے سے اسے سربراہ مانتے ہیں۔ تو یہ آج تک تقریباً 46 کنٹریز ہیں جو اس پہ چلے آ رہے ہیں۔ اور ناظرین، ملکہ برطانیہ جس کے 4 بیٹے یعنی 4 بیٹے اور 3 بیٹے اور 1 بیٹی ہے، اور تقریباً تمام کے ہی تنازعات میڈیا میں آتے رہے ہیں۔ تو ناظرین، ملکہ برطانیہ پر یہ چھوٹی سی ویڈیو جو ان کی معلومات کے بارے میں ہے، ان کے یعنی کہ گھریلو امور کے بارے میں ہے،
उनकी दिलचस्पियों के बारे में है। ख़ास तौर पे ये भी कहा जा सकता है कि वो अपने मुल्क से कोई भी बच्चा कहीं किसी घर में भी जा सकती है, चाहे वो इनलीगल हो, कुछ भी हो, और कहीं से कोई वो बच्चा भी ले सकती है, कोई उठा भी सकती है, कोई भी जुर्म भी कर सकती है, तो वो उससे मुस्तस्ना है, वो किसी कानून के उसमें नहीं आती। तो नाज़रीन, कहा जाता था कि एक वक्त वो 40 करोड़ से ज़्यादा अफराद की मलका थी। बहरहाल अब वो तादाद कम हो गई है। तो इसी तरह ये है कि जो इनके वालिद थे प्रिंस अल्बर्ट जॉर्ज शशम, वो 1936 में यानी अपने उसकी वालिद की वफ़ात के बाद वो बादशाह बने थे। और उसी वक्त 1936 में मलका बरतानिया जो थी ये उस वक्त वली अहद डिक्लेयर हुई थी। जैसे अब अगले जो वो हैं यानी बादशाह हैं जो इस वक्त वली अहद हैं, वो शहजादा चार्ल हैं, शहजादा चार्ल्स हैं। तो इसी तरह नाजरीन, मलका बरतानिया के हवाले से ये दिलचस्प वीडियो यकीनन आपको पसंद आई होगी। मैं हूं अब्दुल रूफी और आप देख रहे थे तारीखनामा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।